मेरा नाम डॉक्टर शम्स अली बेग है और मेरी बेसिक एजुकेशन जो है गवर्नमेंट मकतब स्कूल ग्रीनलश से मैंने हासिल की। उसके बाद गवर्नमेंट हाई स्कूल से मैट्रिक किया, गवर्नमेंट हाई स्कूल रेशुन से। और एफएससी और बीएससी मैंने गवर्नमेंट डिग्री कॉलेज चतराल से किया और पेशावर यूनिवर्सिटी इन्वायरमेंटल साइंसेस डिपार्टमेंट से एमएससी किया 2004 में। उसके बाद मैं डेवलपमेंट सेक्टर में मुख्तलिफ ऑर्गेनाइजेशन के साथ काम करता रहा। 2010 में मैंने एमएस किया कॉमसेट यूनिवर्सिटी एबटाबाद से। मैं पीएचडी करने के लिए चाइना चला गया और 2015 में पीएचडी करने के बाद फिर मैं एकेडमी में मुंसलिक रहा और कॉमसेट यूनिवर्सिटी एबटाबाद में एज असिस्टेंट प्रोफेसर इन्वायरमेंटल साइंसेस 1 साल काम करता रहा। आजकल मैं अब्दुल वली खान यूनिवर्सिटी में इन्वायरमेंटल साइंसेस डिपार्टमेंट में एज एसोसिएट प्रोफेसर काम कर रहा हूँ। ग्लोबल वार्मिंग तक पहुंचने से पहले मैं चंद चीज़ों की थोड़ी सी वजाहत करना चाहूँगा, क्योंकि हम जो है ये इकोसिस्टम सर्विसेज हर एक चीज़ जो है इन्वायरमेंट से लेते हैं। फिर हमारा यहाँ पे एक इकनॉमिक सिस्टम है जिसमें मोस्टली टेक्नोलॉजिकली चीज़ें प्रोसेस होती हैं और हम जो रॉ मटेरियल इन्वायरमेंट से लेते हैं और उसको फिर प्रोसेस करने के बाद जो प्रोडक्ट बनाते हैं उसमें से जो वेस्ट मटेरियल है वो दोबारा हम इन्वायरमेंट में डंप करते हैं। तो ये जो हर एक रिसोर्सेज जो है वो हम इन्वायरमेंट से लेते हैं ऐसे इन्वायरमेंटल इकोसिस्टम सर्विसेज के तौर पे, और जो भी हमसे जो बाय प्रोडक्ट या जो उसके वेस्ट मटेरियल है हम उसको दोबारा इन्वायरमेंट में एसिमिलेट करते हैं। तो ये मतलब जो चीज़ हम इन्वायरमेंट से लेके दोबारा एसिमिलेट करते हैं, इनमें जो बैलेंस है ये कोई तकरीबन आज से कोई 40 साल पहले ये स्टार्ट हुआ है, जिसको हम कहते हैं कि हम अपनी दुनिया में जो बायो कैपेसिटी जो है, दुनिया की बायो कैपेसिटी, इसको हमने डिस्टर्ब किया, अनबैलेंस किया। तो ग्लोबल वार्मिंग जो है ना, अगर इसको हम देखें इस तनाजुर में, इसकी बुनियाद हमने एग्रीकल्चर रिवोल्यूशन और इंडस्ट्रियल रिवोल्यूशन स्टार्ट की, इसकी बुनियाद हमने उस टाइम पर रखी थी, क्योंकि हमने ज़्यादा फॉसल फ्यूल बेस जो है कार्बन बेस्ड मटेरियल्स के ऊपर हमने ज़्यादा तवज्जो दिया, और फॉसल फ्यूल्स बर्निंग की वजह से इंडस्ट्रीज़ में, ट्रांसपोर्टेशन में फिर से हमने कार्बन डाइऑक्साइड की इमिशंस बहुत ज़्यादा की। तो ग्लोबल वार्मिंग जो है एक लंबे अरसे से टेम्परेचर का मुसलसल इंक्रीज़ होना है। और अगर इसको देखें, प्री इंडस्ट्रियल रिवोल्यूशंस में भी कुछ ऐसे एपिसोड्स आए हैं जिसमें हाई टेम्परेचर हुआ है, लेकिन वो शॉर्ट टाइम के लिए था। कोई 20 साल 40 साल के बाद 1 साल ऐसा होता था जिसमें टेम्परेचर आपकी जो है ना एवरेज टेम्परेचर से बढ़ती थी। लेकिन पिछले कोई 40-50 सालों से ये मुसलसल टेम्परेचर इंक्रीज़ हो रहा है, जिसको हम आलमी हिद्दत या ग्लोबल वार्मिंग कह सकते हैं, टेम्परेचर मुसलसल। और इसका अगर आप बैकग्राउंड देखें, 1990 में जो एवरेज टेम्परेचर था वो 14 डिग्री सी था, अर्थ सरफेस टेम्परेचर। अब जो है वो तकरीबन 15.2, मीन्स के हमने पिछले कोई 30-35 सालों में कोई 1.5 डिग्री सी एवरेज टेम्परेचर बढ़ी है। तो इसी तनाजुर में, क्योंकि ये कंटिन्यूसली टेम्परेचर इंक्रीज़ होता रहा है, जिसको हम अपने जो है टर्मिनोलॉजी में या ग्लोबली इसको रिकॉग्नाइज़ किया जाता है कि ग्लोबल वार्मिंग है या आलमी जो हिद्दत है वो मुसलसल बढ़ रही है। ये जो माउंटेनस एरियाज़ हैं, 3 माउंटेन्स हैं, हिंदू कुश, काराकोरम और हिमालयाज़, इनको थर्ड पोल कहा जाता है, जिसमें सबसे ज़्यादा ग्लेशियर्स मौजूद हैं। और ये जो पहाड़ी जो सिलसिले हैं, जो माउंटेन्स इकोसिस्टम हैं, बेसिकली ये कम्प्लेक्स भी है और एट द सेम टाइम ये फ्रेजाइल भी है। कम्प्लेक्स इस वजह से है, इसमें तमाम इकोसिस्टम आपके, फॉर एग्ज़ाम्पल आपके ग्लेशियर्स हैं, बड़े पानी के ज़खायर हैं, पूरे प्लेन एरियाज़ में पानी यहाँ से सप्लाई होता है। और आपके इसमें फॉरेस्ट इकोसिस्टम है, आपके इसमें वाइल्ड लाइफ इकोसिस्टम है, आपके इसमें और इकोसिस्टम्स हैं, क्योंकि ये कम्प्लेक्स भी है और फ्रेजाइल भी है। अगर इसमें टेम्परेचर्स और इलाकों के निस्बत ये रिकॉर्ड किया गया है कि यहाँ पे टेम्परेचर का जो एवरेज बढ़ना है, अगर प्लेन एरियाज़ में 1.5 डिग्री सी इंक्रीज़ हुआ है, तो यहाँ पे तकरीबन 2.1 डिग्री सी तक तकरीबन ये एवरेज टेम्परेचर इंक्रीज़ हुआ है। और इसमें क्योंकि ये सारे इकोसिस्टम सर्विसेज हैं, हमारे जो ग्लेशियर्स हैं, इनका हमारे माहौल में टेम्परेचर और प्रेसिपिटेशन और इसके साथ साथ ह्यूमिडिटी के ऊपर इनको बैलेंस करने में बड़ा इनका रोल है। तो इस वजह से इनके ऊपर सबसे ज़्यादा असरात मुरतब हो रहे हैं, क्योंकि हम जो प्योर नेचुरल सर्विसेज जो है, इकोसिस्टम सर्विसेज, वो यहाँ पे आपको अवेलेबल हैं। तो इनका अगर प्लेन एरियाज़ के निस्बत देखें तो क्लाइमेट चेंज का या ग्लोबल वार्मिंग का सबसे ज़्यादा असरात इनके ऊपर है, बिकॉज दे आर प्रोवाइडिंग अस द बेसिक इकोसिस्टम सर्विसेज।
اور اس وجہ سے وہاں پہ کیونکہ ہمارے پاس جتنے بھی ہمارے بایوڈائیورسٹی ہے وہ ان پہاڑی علاقوں میں زیادہ ہے، ان کی ڈائیورسٹی بھی زیادہ ہے، اور وہ اپنے ماحولیاتی تغیرات میں جو چینجز ہیں وہ اس چیز کو اتنی زیادہ لیول تک ایکسیپٹ نہیں کرتے ہیں۔ اگر ٹیمپریچر کا تھوڑا سا انکریز، اتار چڑھاؤ جو ہے نا، ان کی لائف سٹائل کے اوپر، ان کی ہیبیٹیشن کے اوپر بڑا اثر کرتا ہے، جس کی وجہ سے زیادہ امپیکٹس چاہے کہیں پہ بھی ماؤنٹینس ہو، ماؤنٹینس ریجنس ہو، یہ تو 3 پہاڑی سلسلے جو ہیں یہ تو تھرڈ پول ہیں، تو ان کا امپیکٹ اس کے اوپر اس وجہ سے بہت زیادہ ہے کیونکہ یہ اس ایکو سسٹم ہمارا بہت فریجائل ایکو سسٹم ہے۔ اس کو اگر میں نے ایک ایگزامپل دیا کہ ہم نے اپنی جو پوری دنیا کی جو بایو کیپیسٹی ہے وہ ہم نے کراس کیا ہے، عبور کیا ہے 1980s میں۔ 1980 سے پہلے تقریباً ساری چیزیں بیلنس میں تھیں۔ اگر اس کو پہاڑی علاقوں میں خصوصاً چترال اور گلگت ان کے اوپر اگر دیکھیں تو یہ اثرات جو ہے نا تقریباً 15 سال نہیں بلکہ 40 سال پہلے سے جو ہے نا یہ ہمارے سامنے آنا شروع ہو گئی تھی، کیونکہ ہم نے جب گلوبلی بایو کیپیسٹی ہم نے کراس کیا تو ان کا اثر پہاڑی علاقوں کے اوپر بہت زیادہ تھا۔ اس کا ایک اور بڑا جو ہے اس میں وجوہات جو ہے آبادی کا بے تحاشا بڑھنا بھی ہے، اور پہاڑی علاقوں میں جہاں پہ لوگ پہلے نہیں جاتے تھے آج کل زیادہ لوگ جاتے ہیں وہاں پہ، ایون اس وجہ سے جاتے ہیں کیونکہ وہاں کے انوائرمنٹ تھوڑا سا نیچرل انوائرمنٹ کے لیے، اور ان کی جو ہے نا اکنامک جو اپرچونیٹیز ہیں ان کی تلاش کے سلسلے میں لوگ زیادہ موو کرتے ہیں ان علاقوں کی طرف۔ تو جب ہم نے بایو کیپیسٹی کراس کی ہے تو ان کا امپیکٹ ڈیفینیٹلی پوری گلوبل کمیونٹی کے اوپر بھی پڑی ہے، لیکن ان کا سب سے زیادہ جو اثرات ہیں وہ ہمارے ماؤنٹین سوسائٹی خاص کر کے چترال اور گلگت کے اوپر اس وجہ سے پڑ رہی ہیں کیونکہ ہم نے وہ بایو کیپیسٹی جو ہمارے ذرائع ہیں ان سے بڑھ کے ہم ریسورسز ہم ایکسٹریکٹ کرتے ہیں، جس کی وجہ سے تقریباً ہم نے اگر یہ کہہ لیں کہ ہم نے اپنے ارتھ کو تقریباً اوور شوٹ کیا ہے، جو اس کی کیرنگ کیپیسٹی ہے اس سے زیادہ ہم ریسورسز ایکسٹریکٹ کرتے ہیں، اور جس کے بیس پہ جو سسٹینیبل ریسورسز ایکسٹریکشن کا ایک کانسیپٹ ہے وہ تقریباً نہ ہونے کے برابر ہے۔ ایون اگر بہت سے کنٹریز کے اگر ایگزامپلس لیں تو دنیا میں جتنے بھی ڈیولپ نیشن ہیں وہ اپنے جو سسٹینیبل ریسورسز اویلیبل ہیں ان سے تقریباً کوئی 30% زیادہ ریسورسز وہ ہمارے انوائرمنٹ سے اور وہ لے رہے ہیں۔ اس وجہ سے وہ امبیلنس کی وجہ سے امپیکٹس ان کے اوپر خاص کر کے چترال اور گلگت کے اوپر ان کا زیادہ امپیکٹس آ رہا ہے۔ سب سے اگر پہلے بات کی جائے سیاحت کے حوالے سے، ٹورزم کو جس انداز سے ہم لوگ پروموٹ کر رہے ہیں وہ بیسیکلی ٹورزم اس کو نہیں کہہ سکتے ہیں، اس کو ہم اگر ٹیرورزم کا نام دیں وہ بہتر رہے گا۔ وجہ یہ ہے کہ ہم نے جس انداز سے جس طریقے سے اس چیز کو پروموٹ کر رہے ہیں، جہاں پہ بھی آپ کو کوئی ایکو سسٹم سروسز کا کوئی گرین بیلٹ آپ کو نظر آتا ہے، کوئی گلیشیئرس ہوتے ہیں، فارسٹ کور ایریا ہوتے ہیں، ہم جا کے وہاں پہ کوئی اپنا ایونٹ آرگنائز کرتے ہیں۔ اس کے بہت زیادہ اثرات ہو سکتے ہیں۔ فار ایگزامپل میں نے جس طرح آپ کو کہا کہ یہ کاربن ڈائی آکسائڈ کی جو ہمارے فضا میں موجودگی اور اس کا روز بروز بڑھنا، وہ سارے ان عوامل کے بنیاد پہ ہیں، کیونکہ ہم ٹورسٹ جاتے ہیں وہ پیدل چل کے تو نہیں جاتے ہیں، ان کے پاس گاڑیاں ہوتی ہیں، ان کے پاس اگر آپ 1 لیٹر فیول کنزیوم کرتے ہیں تو آپ ہمارے فضا میں کم از کم 12 کلو گرام آف کاربن ڈائی آکسائڈ ایمٹ کرتے ہیں۔ اگر آپ 1 kg کا جو ہے نا لکڑیاں ہم جلاتے ہیں تو آپ کم از کم 2.5 kg کاربن ڈائی آکسائڈ ایمٹ کرتے ہیں۔ ٹورسٹ لوگ جاتے ہیں وہاں پہ، وہ وہاں کے ریسورسز استعمال کرتے ہیں، وہاں کی لکڑیاں جلاتے ہیں، وہاں پہ لوکل جو آپ کے فیول کنزمپشن زیادہ ہوتی ہے، جس کی بنیاد پہ وہاں پہ ایک تو آپ کا گرین بیلٹس جو ہے، لش گرین ماؤنٹینس آپ دیکھیں وہ ہر آئے سال جو ہے نا وہ کمی آتی جاتی ہے۔ دوسری بات یہ ہے کہ آپ دیکھیں ان کی کاربن ڈائی آکسائڈ ایمیشنز کی وجہ سے، کیونکہ وہ ایسے ایریاز کو جا کے سلیکٹ کرتے ہیں جو کہ گلیشیئرس کے بہت نزدیک ہوتے ہیں، جہاں پہ کاربن ڈائی آکسائڈ ایمیشنز کی وجہ سے گلیشیئرس کے اوپر ڈائریکٹ ان کے اثرات ہوتے ہیں۔ روڈس جو ہے بیسیکلی اگر ہم دیکھیں ایکو سسٹم سروسز میں جو اس طرح کے روڈس ہیں یا نیچرل جو ہیں ان کا اپنا ایک امپورٹنس ہے، لیکن اب زیادہ ٹریفک ہو آپ کے وہاں سے پھر جو مٹی کے جو ڈسٹ ہے وہ وہاں سے اٹھتا ہے، اس کی وجہ سے جو ڈسٹ پارٹیکلس ہیں وہ آپ کے فضا میں جاتے ہیں اور زیادہ ہیٹ وہ ٹریپ کرتے ہیں، جس کی بنیاد پہ ٹیمپریچر انکریز کرنے کا وہ بھی ایک وجہ بن سکتی ہے۔ تو یہ جو کرنٹ عوامل ہیں